बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप लोग ठीक होंगे। आज की वीडियो का मौजू है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यतीम बच्चे का वाक़या। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की बात है कि मक्का में एक बेवा औरत रहती थी। वो मुसलमान नहीं थी बल्कि मुशरिक थी। इस औरत का 8 साल का बेटा था। वो दोनों बहुत गरीब थे, मुश्किल से गुज़र बसर करते थे। एक रोज़ माँ घर आई तो बच्चे ने माँ के करीब आकर सवाल किया कि माँ, मैंने देखा है कि आप दूसरे बच्चों की माँओं की तरह नहीं हो। उनके पास नए नए कपड़े और तुम्हारे पास तो मैले और फटे कपड़े हैं। माँ ने बेटे की तरफ नज़र फेर कर देखा, उसे अपने पास बिठाया और कहने लगी, तो मेरा बेटा अब इतना बड़ा हो गया है कि उसे अपनी माँ के हालात समझ आने लग गए हैं। फिर अपने बेटे को सीने से लगाया और रोते हुए कहने लगी कि बेटा, तुम्हारा बाप मर चुका है और तेरी माँ अब बेवा है और तुम यतीम है, इसलिए मेरे पास पहनने के लिए अच्छे कपड़े नहीं हैं। तेरी माँ सारा दिन लोगों के घरों में काम करती है और जो कुछ भी आज तक कमाया है वो तुम पर लगा दिया है। तुझे खाना खिलाया ताकि तू भूखा ना रहे, तेरे लिए कपड़े बनाए ताकि तेरा जिस्म ढांक सकूं और तेरी परवरिश कर सकूं। ये कहकर माँ बेटे को गले लगाकर खूब रोती रही। बेटे ने माँ को चुप करवाते हुए कहा, माँ, तेरी चादर फट गई है, मैं तेरे लिए नई चादर लाऊंगा। माँ ने पूछा, बेटा कहाँ से लाएगा? अभी तू 8 साल का बच्चा है। बच्चे ने बोला, माँ, मैं चचा से मांग कर लाऊंगा। माँ ने कहा, तेरे चचा ने तेरे बाप की ज़मीन पर कब्ज़ा कर रखा है, वो तुझे चादर कहाँ से देगा? बेटा बोला, नहीं माँ, मैं ज़रूर जाऊंगा। मैं चचा से जाकर कहूँगा मैं तेरा भतीजा हूँ, वो मुझे देखकर खुश होगा। मैं कहूँगा मैं ज़मीन लेने नहीं आया, बस माँ के लिए चादर लेने आया हूँ। माँ मुस्कुराई और बोली, बेटा, तुझे पता भी है वो बहुत दूर रहते हैं, तू 8 साल का बच्चा है, कैसे जाएगा वहाँ? बच्चे ने इत्मीनान से जवाब देते हुए कहा, माँ तू फिक्र ना कर, मैं सब पता कर चुका हूँ। माँ ने बच्चे को चचा के पास जाने की इजाज़त दे दी। बेटे को नहलाया, साफ़ सुथरा लिबास पहनाया और बाल संवार दिए, खुशबू लगाई और चचा की तरफ रवाना कर दिया। बच्चा पैदल चलता हुआ चचा के मकान में जा पहुंचा। जाकर देखता कि चचा अपने साथियों के साथ बैठा शराब पी रहा था। बच्चे ने अदब के साथ चचा को मुखातब करते हुए कहा। चचा ने मुड़ कर देखा और कहा, तू कौन है? बच्चा बोला, मैं आपका भतीजा, मैं आपसे माँ के लिए चादर लेने आया हूँ। चचा के सामने उसका 8 साल का भतीजा खड़ा था, लेकिन सिवाय उसके कि वो बच्चे को प्यार करता, उसने बच्चे को मारना पीटना शुरू कर दिया। बचाओ बचाओ कहकर वो बच्चा चीखता चिल्लाता रहा। इतना मारा कि वो बच्चा लहूलुहान हो गया। साफ सुथरे कपड़े खून से भर गए। चचा ने भतीजे को थप्पड़ मारा, खींचा, झंझोड़ा और बच्चा दूर जाकर गिरा। वो बच्चा मुश्किल से अपनी जान बचाकर भाग गया। उधर माँ का दिल बेचैन हो गया। वो अपने बेटे की खातिर घर से निकल पड़ी। ये सिर्फ माँ और बेटे का प्यार था। अभी बेटा माँ तक पहुँचा न था कि माँ उसके लिए बेचैन थी। बच्चा रोते हुए घर जा रहा था कि रास्ते में एक आदमी ने रोका और पूछा कि ये हाल कैसे हुआ। बच्चे ने सारा माजरा बताया कि मैं चचा के पास माँ के लिए चादर मांगने गया था और चचा ने मुझे मारा। इस राहगीर ने कहा, सुनो,
خانہ کعبہ میں جاؤ، وہاں تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ملیں گے، ان سے اپنی ماں کے لیے چادر مانگو، وہ ضرور دیں گے۔ بچے نے آنسو صاف کیے اور گھر کی طرف چلا پڑا۔ بچہ ماں کے پاس گیا تو بیٹے کو اس حالت میں دیکھ کر اس کی ماں بے حد روئی، اسے گھر لے آئی اور گھر لے جا کر اسے نہلایا، اسے صاف کیا، اسے مرہم لگایا اور کہا میں نے تجھے منع کیا تھا کہ وہ چچا تجھے کچھ نہیں دے گا، ماں میں اب کسی اور کے پاس جاؤں گا، اگر مجھے اجازت دو تو وہ مجھے ضرور دے گا۔ ماں نے کہا کون ہے بیٹا؟ بیٹا بولا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ماں نے بیٹے کو دھکے سے پیچھے کیا اور بولی اب اس گھر میں محمد کا نام نہیں لیا جائے گا، تمہیں پتہ ہے کہ وہ جادوگر ہے، شاعر ہے، مجنوں ہے، تو اس کے پاس ہرگز نہیں جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا ذکر قرآن پاک میں 27ویں پارے میں فرمایا ہے، لوگ میرے نبی کو شاعر، مجنوں اور جادوگر پکارے۔ بیٹے نے کہا ماں میں ان کا پتہ کر کے آیا ہوں، مجھے ایک بار ان کے پاس جانے کی اجازت دو۔ ماں نے بڑی مشکل سے اجازت دے دی۔ یہ ماں اور بیٹے دونوں مشرکین تھے۔ بیٹا خانہ کعبہ کی طرف بڑھا۔ خانہ کعبہ پہنچ کر اندر داخل ہوا تو دیکھا کہ بہت سے لوگ کھڑے ہیں۔ بچے کو پہلے والا منظر یاد آ گیا۔ بچے کی ہمت نہ ہوئی کہ کسی سے پوچھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں۔ بچہ کھڑا دور سے دیکھتا رہا، پھر اس کے کعبے کے گرد چکر لگانے شروع کر دیے، چلتا رہا اور دیکھتا رہا۔ پھر ایک شخص پر نظر پڑی تو وہ بچہ کہتا ہے کہ میں ان کو دیکھتے ہی سمجھ گیا کہ یہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ان کے چہرے پر نور ہی نور تھا، وہ خاموشی سے نظریں جھکائے بیٹھے تھے۔ بچہ ان کے قریب گیا اور بولا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہا کون؟ بچہ ایک دم گھبرا گیا اور روتے ہوئے کہنے لگا میں ایک یتیم ہوں، میری ماں بیوہ ہے، مجھے میری ماں کے لیے ایک چادر چاہیے۔ میں اپنے چچا کے پاس گیا تھا لیکن انہوں نے مجھے مارا اور دھکے دے کر وہاں سے نکال دیا۔ پھر کسی نے مجھے بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ، وہ تمہیں چادر ضرور دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کے بچے کی منہ سے یہ بات سن کر کھڑے ہو گئے اور اسے سینے سے لگا لیا اور روتے ہوئے فرمانے لگے میں بھی یتیم ہوں، میری ماں بھی بیوہ تھی، میں سمجھ سکتا ہوں کہ یتیم کی زندگی گزارنا کیسا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روتے رہے اور بچے کے سر پر ہاتھ پھیرتے رہے، اسے پیار کیا اور کندھے پر سے چادر اتار کر دے دی اور فرمایا یہ لے لو اور اپنی ماں کو دے دینا۔ پھر فرمانے لگے بیٹا اگر اس کے بعد بھی کچھ چاہیے ہو تو میرے پاس آ جانا، میں تمہیں ضرور دوں گا۔ سبحان اللہ! اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بچے کو اور اس کی ماں کے لیے دنیا کی سب سے خوبصورت چادر عطا فرمائی۔ اس واقعے سے ماں اور بیٹے کی محبت تو پتہ چلتی ہے، ساتھ ہی ساتھ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن سلوک بھی معلوم ہوتا ہے، جو یہ کہ نہیں پوچھتے کہ مانگنے والا مسلمان ہے یا نہیں، کلمہ پڑھتا ہے یا نہیں، بلکہ صرف انسانیت کے رشتے سے ہی اتنا پیار اور محبت سے ملتے ہیں۔ یہی ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی دوسروں کی مدد کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔